बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मुअल्लिमा अक्सा जाहिद अकबर। आज हम अपनी किताब में बी लिफ्ट नंबर 7 को करेंगे, जिसकी तसलसल की सरगर्मी को जो आपकी दरसी किताब पर मौजूद थी आपने अहसन अंदाज में मुकम्मल कर लिया होगा। एक नज़र उस पर डालने के बाद बढ़ते हैं अपने आज के हासिल ताल्लुम की जानिब। नज़्म का मफ़हूम समझते हुए आहंग और रवानी के साथ पढ़ सकें। लिखने का काम कम से कम होगा, पढ़ने का काम ज़्यादा करेंगे, और मफ़हूम समझने के लिए ज़रूरी है नए अल्फाज के मानी से वाकफियत। तो आगाज़ करते हैं जी नज़्म ख़ानी से, जो एक नात है उसकी आज आप पढ़ाई करेंगे। उम्मी लक़ब हैं हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी शान वाले हैं प्यारे मोहम्मद। उम्मी लक़ब हैं हमारे मोहम्मद, बड़ी शान वाले हैं प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप इसमें देखिए कि दो अल्फाज और रंग से लिखे गए, उम्मी और लक़ब। लफ्ज़ उम्मी का मानी होता है नाख़्वानदा, अनपढ़। यहाँ पर नाख़्वानदा से ये मुराद है कि जिसने बाकायदा स्कूल की तालीम हासिल ना की हो। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उनके पहली वही लेकर तशरीफ़ लाए, तो आप सल्लल्लाहु ने फरमाया कि मैं तो पढ़ना नहीं जानता। तो उस सूरत में हज़रत जिब्राईल ने, आप जानते हैं, उनको अपने सीने से लगाया और कहा पढ़ो। तो फिर इकरा, पढ़ अपने रब के नाम से। तो उम्मी लक़ब, लक़ब वो लक़ब उस वस्फ़ी नाम को कहते हैं जो आपकी किसी खूबी की वजह से मारूफ हो जाए, मशहूर हो जाए। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह तख्लीक़ कायनात, जो इस तमाम कायनात की तख्लीक़ की वजह हैं, ज़रिया हैं, आपका लक़ब है, आपका वस्फ़ी नाम है उम्मी होना। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान तमाम इंसानों से ज़्यादा है और ये हमेशा कायम रहेगी। हमें प्यारो उल्फत से जीना सिखाया, सदाकत का रास्ता भी हमको दिखाया। उल्फत क्या कहते हैं, किसको कहते हैं? मोहब्बत को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें प्यार से, मोहब्बत से, उल्फत से, एक दूसरे से के साथ अच्छे अंदाज में रहने के तरीके सिखाए और सच्चाई का, सदाकत कहते हैं सच का, हक का रास्ता बताया कि कुछ भी हो जाए तो सच्चाई का दामन कभी ना छोड़ो, इसी में दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी है। जहालत के जितने निशान थे मिटाए, नई जिंदगी के करीने सिखाए। जहालत के जितने निशान थे मिटाए, नई जिंदगी के करीने सिखाए। जहालत कहते हैं तारीकी को, और ये तारीकी किसी भी तरह की हो सकती है। ज़हनी तारीकी, आपकी सोच की तारीकी, आपके गलत रस्म व रिवाज की तारीकी। तो आप जानते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में तशरीफ़ लाए तो किस कदर जहालत थी, किस कदर गलत किस्म की रसूमात में वो लोग अपनी ज़िंदगियां गुजार रहे थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तमाम निशानात को जो जहालत के थे, जिसमें वो अल्लाह ताला को वाहिद व यकता नहीं मानते थे, अपनी छोटी छोटी दुनियावी ज़रूरियात के लिए उन्होंने अपने अलग अलग खुदा और अपने देवता बना रखे थे। वो अपनी लड़कियों को, अपनी बच्चियों को, बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे, वो कत्लो गारत करते थे, झूठ, ये तमाम चीज़ें जहालत थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ अरब से वो जहालत ख़त्म की, बल्कि ता क़यामत उन चीज़ों को ख़त्म करने के हमें रास्ते और तरीके बताए, और कामयाब ज़िंदगी गुजारने का क्या तरीका है, क्या सलीका है, क्या अंदाज है, वो भी हमें सिखाया। जहालत के जितने निशान थे मिटाए, नई जिंदगी के करीने सिखाए। उन्होंने ही कुरान का तोहफा दिया है, उन्होंने ही कुरान का तोहफा दिया है, कभी तुम ना भटको ये वादा किया है। भटको से मुराद होता है रास्ता भूल जाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक का तोहफा जो ता कयामत कायम रहेगा, वो इंसानों की फलाह के लिए, बेहतरी के लिए हमें दिया कि हम हमेशा उससे पढ़ें, उससे अपने लिए सीधा रास्ता तलाश करें, नेकी का रास्ता, आसानी का रास्ता, कामयाबी का रास्ता तलाश करें। और ये हम पर बहुत बड़ा एहसान है। अमानत में हरगिज खयानत ना करना, अमानत में हरगिज खयानत ना करना, ये फरमान है तुम ना बातिल से डरना। खयानत होता है किसी ने आपके पास कोई चीज़ रखवाई है तो आप बगैर इजाज़त के
اس کو خرچ کر لیں، اس کو استعمال کر لیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ جو چھوٹے چھوٹے زندگی گزارنے کے طریقے ہیں، جو ہماری زندگی میں ہونے والی چھوٹے چھوٹے کام ہیں، یہ بھی کتنے اہمیت کے حامل ہیں۔ آپ کے پاس کوئی چیز اگر رکھواتا ہے تو آپ پر فرض ہے، ضروری ہے کہ آپ اس کو اسی انداز میں اس کو لوٹائیں، اس کے مالک تک پہنچائیں۔ اور یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، کیسی بھی صورت کیوں نہ ہو، آپ نے جھوٹ کا ساتھ نہیں دینا، جھوٹ سے دبنا نہیں، باطل سے ڈرنا نہیں، بلکہ ہمیشہ حق اور سچ کا ساتھ دینا ہے۔ خدا کی عبادت سے پیچھے نہ ہٹنا، کبھی تم اے لوگو نہ فرقوں میں بٹنا۔ فرقے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے گروہ، وہ آپ رنگ و نسل کی وجہ سے بنا لیں، اپنے مسلک کی وجہ سے بنا لیں، ہمیں ان تمام باتوں سے منع کیا گیا۔ آپ جانتے ہیں نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا تھا کہ کسی عربی کو عجمی پر اور کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں۔ یعنی آپ اپنے آپ کو رنگ و نسل پر، اپنی ذات برادری پر، اپنی دولت پر، اپنے مسلک پر تقسیم مت کرو، بلکہ محض ایک اللہ کی عبادت کرو، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستوں پر چلو۔ غریبوں یتیموں سے تم پیار کرنا، صدا نیکی کرنے کا اقرار کرنا۔ آپ جانتے ہیں یتیم وہ ہوتے ہیں جس کا والد فوت ہو چکا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے میں ایک جیسی فضا قائم کرنے کے لیے ہمیں یہ درس دیا کہ ہمیشہ غریبوں کا، یتیموں کا، جن کے والد نہیں ہیں، ان کا سایہ ان کے سر پر نہیں، ان کا ساتھ دیں، ان کی مدد کریں، اور ہمیشہ نیکی کرنے کا عہد کرتے رہیں، وعدہ کرتے رہیں، اور صرف یہ بات وعدوں تک نہیں رہنی چاہیے، اس کا اقرار کریں، اس پہ عمل کریں بار بار۔ اس سے کیا ہوگا کہ معاشرے میں ہم آہنگی پیدا ہوگی، ٹھیک ہے؟ یہ باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری کی ہیں بچوں، یہ باتیں نبی آخری کی ہیں بچوں، انہیں غور سے تم پڑھو اور سمجھو۔ یہ تمام باتیں جو ہم اس نعت میں پڑھ رہے ہیں، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں، اور آپ نے ان پر غور کرنا ہے اور انہیں سمجھنا ہے۔ وہی بچے دنیا میں آگے بڑھیں گے، نبی کے جو نقشے قدم پر چلیں گے۔ نقش کہتے ہیں نشان کو، قدموں کے نشان، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ۔ دنیا میں بھی کامیابی کا راستہ وہی ہے کہ ہم سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کریں، اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بھی یہی ہے۔ آپ نے یقیناً اس کو آہنگ سے، روانی سے، لے سے سن لیا، کس طرح شعر کو نثر سے علیحدہ انداز میں پڑھا جاتا ہے، اور مفہوم سے بھی آپ کی واقفیت بخوبی ہو گئی ہوگی۔ اور اب آپ نے اس کو گھر جا کے پڑھنا ہے اچھے انداز میں، بلکہ ابھی آپ کے پاس جو بقایا وقت ہے اس میں اپنے اساتذہ کے ساتھ اس کو پڑھیں، اور اس کا جو متعلقہ کام ہے، جو تدریسی جانچ میں اور اس کے نکھار کی سرگرمیاں، ان کو آپ اپنی کتاب پر مکمل کیجئے، کتاب تمرین و جائزہ پر کیجئے۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔